बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए अल्लाह मेरे सीने को खोल दे, मेरे काम को आसान फरमा, मेरी ज़ुबान की लुकनत हटा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। जैसे कि मैंने हाईलाइट किया कि आज के हम एक टॉपिक पे आने से पहले हम कुछ क्वेश्चंस को हम रिफ़्लेक्ट करते हैं। आपने ज़िंदगी में महसूस किया होगा कि हम लोग ये देखते हैं कि बहुत सारी हमारी ज़िंदगी में ख्वाहिशात होती है जिसको हम बर्निंग डिज़ायर्स कहते हैं, और वो हमारे अंदर ही अंदर होती हैं। लेकिन एक क्वेश्चन पैदा होता है कि क्या वजह है कि वो डिज़ायर, वो ड्रीम्स जो हमारे अंदर होते हैं वो मटीरियलाइज़ नहीं हो पाते, और ईयर आफ्टर ईयर आप देखें तो वही हमारे ड्रीम्स रहते हैं, और हमें ऐसा महसूस होता है कि यार हमें करने की उसमें काबिलियत भी होती है, लेकिन कोई ना कोई रोड ब्लॉक है जो हमें रोकता है। इसके अलावा आपने ऑब्ज़र्व किया होगा, और ये मैंने ज़िंदगी में ये भी देखा, मुशाहिदा किया कि यूनिवर्सिटी में हम लोगों ने देखा, हमसे पहले भी सीनियर्स थे, बहुत सारे हमने देखा कि जो हमारे ए स्टार स्टूडेंट्स होते थे, गोल्ड मेडलिस्ट होते थे, बड़े अच्छे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर होते थे, लेकिन एक्सेप्शंस आर देयर। लेकिन मैं मेजॉरिटी की बात करूँगा कि मेजॉरिटी, जब मुझे बहुत सारा ट्रैवल करने का मौका मिला तो मैंने देखा कि यार हमारी क्लास में या हमारे बहुत सारे ऐसे लोग जान पहचान में, वो लोग जो कॉलेज यूनिवर्सिटी की ज़िंदगी में बहुत अच्छे परफॉर्मर्स नहीं होते थे, वो दे आर बीइंग द एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अचीवर्स, और वो बहुत सी जगहों पे, कहीं पे वो कंट्री हेड हैं, कहीं वो कुछ बिजनेस को रन कर रहे हैं और बहुत बड़े बड़े लेवल पर हैं। और जिन लोगों को हम समझते थे कि यार इन लोगों के लिए तो वो किसी सेफ हेवन में हैं, कोई एक सर्टेन जॉब के साथ वो अपना गुजारा कर रहे हैं, तो एक क्वेश्चन यहाँ पे भी एक पैदा होता है कि यार क्या रीज़न है, क्या चीज़ें हैं कि जो लोग इतने हाईली इंटेलेक्चुअल होते हैं या अचीवर्स होते हैं, वो कहीं प्रैक्टिकल लाइफ में वाई दे आर नॉट बीन एबल टू अचीव। तो एक चीज़ ये हमारे पास आ गई जिसको हमने कहा कि जी स्मार्टली लोग जो होते हैं, बहुत ज़्यादा स्मार्ट होते हैं, जिनको जीनियस हम कहते हैं, बट समटाइम दे आर नॉट बीन एबल टू अचीव बट दे आर बीन देयर। एक और चीज़ जो मेरी ऑब्जर्वेशन में आई वो ये है कि बाज़ औक़ात हमने देखा कि लोग अपने एनवायरनमेंट को भी चेंज कर लेते हैं। जैसे हमने कहा कि पहले हम पाकिस्तान में थे, बहुत अरसा यहाँ पे भी मैंने देखा। मैंने एक और हैरानकुन बात देखी कि आप किसी अच्छी से अच्छी सेटिंग में चले जाएं, किसी अच्छे से अच्छे कंट्रीज़ में चले जाएं, लेकिन अक्सर औक़ात ये भी देखने में आता है कि वो लोग अपनी उन सोचों के उस प्रोसेस को नहीं बदलते, तो वो जगह के बदलने से भी हालात नहीं बदल पा रहे होते। तो कहीं ना कहीं कोई ऐसा मामला होता है जिसको ये समझने की ज़रूरत है कि वो क्या चीज़ है जो कहीं ना कहीं लोगों को रोक देती है। तो आज के हमारे ये जो क्वेश्चंस हैं, इनको हम इंशाल्लाह एक्सप्लोर करते हैं, और जिसका टाइटल है, जिसको मैं ये कहूँगा एक सिंपल टर्म्स में, जिन लोगों को मैंने ऑब्ज़र्व किया जो ज़िंदगी में कामयाब होते हैं, हैरानकुन बात ये है कि वो कोई बहुत ज़्यादा उनके पास कोई ऐसी क्या कहना चाहिए, ऐसी एबिलिटीज़ नहीं होती, लेकिन एक चीज़ उनके पास होती है कि वो एक्शन ओरिएंटेड होते हैं। उनके पास एक ऐसा मामला होता है कि उनकी एक सर्टन सोच का जाविया होता है, जिसको मैं टाइटल दूंगा, दे आर हैविंग अ ग्रोथ माइंडसेट। और आज का हमारे टॉपिक में हम ये बात करेंगे ग्रोथ माइंडसेट क्या है। ग्रोथ माइंडसेट से पहले एक चीज़ है जो हमेशा रिस्ट्रिक्ट करती है। वो रिस्ट्रिक्शन क्या है? उसको हम कहते हैं फिक्स्ड माइंडसेट। अच्छा, अब देखें, मुझे बचपन की बात याद आ गई। हम लोग ईद के वक्त में ख़ास तौर पे हमें याद है, हमारे इलाके में वो जैसे रेडी वाले कुछ ले आते थे, कुछ चीज़ें, सामान, बच्चों के खिलौने होते थे, तो उसमें ख़ास तौर पे जो चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग होती थी वो कलर्ड ग्लासेस होते थे। तो वो कोई ग्रीन कलर का उसके ऊपर लेंस है, किसी के ऊपर ब्लू कलर है, किसी के ऊपर येलो कलर है। तो हमें याद पड़ता है कि जिस वक्त हम वो ग्लास लगाते थे, वो ग्लासेस लगा लेते थे, तो अगर मैंने येलो कलर के ग्लासेस लगा लिए हैं तो मुझे हर चीज़ ही येलो दिखाई देती थी। अब अगर किसी ने, मेरे दोस्त ने ग्रीन कलर लगाया तो उसको हर चीज़ ग्रीन दिखाई देती है। हालांकि रियलिटी में देखें तो बाहर तो चीज़ें ना ग्रीन है ना येलो हैं, लेकिन वो जो ग्लास है, तो मैं इसको मेटाफोर को यूज़ करूँगा। ये जो हमारा ग्लास है ना, इस वक्त जिस ग्लास से मैं देख रहा हूँ, ये ही असल मेरी ज़िंदगी का, कामयाबी का, खुश रहने का, ये इसके अंदर है कि मैं किस ग्लास के साथ देख रहा हूँ। क्या वो रेड ग्लास है जो हर चीज़ ही मुझे दिखाई देती है, या वो ग्रीन ग्लास है जिसमें मैं उसमें अपनी अपॉर्चुनिटीज़ देखता हूँ। अब अगर बदकिस्मती से अगर हम ये कहें कि अगर हम सब कॉन्शियसली रेड ग्लास को, मैं अलामती तौर पे बात करूँगा कि वो हमारा एक फ़िक्स माइंडसेट है, तो मैंने उसको रेड ग्लास को लगा लिया। अब मेरी ज़िंदगी में क्या होने वाला है? अब मेरी ज़िंदगी में एक चीज़ तो आ जाएगी कि मैं ये समझना शुरू कर दूंगा कि ज़िंदगी में जो चीज़ भी टैलेंट के नाम से है वो तो पैदाइशी होती है,
اس کو ڈیولپ نہیں کیا جا سکتا تو پیدائشی جینیس ہے۔ اب یہ ٹیگ ہوتے ہیں نا، یہ جو ٹائٹل ہوتے ہیں، یہ بعض اوقات ہماری زندگی کا بہت بڑا روڈ بلاک بن جاتے ہیں۔ آپ کو کہا جاتا ہے یار یہ تو بڑا ہی ہائی اچیور ہے یار، یہ تو بڑا جلدی یہ چیزوں کو پک کر لیتا ہے، اس کے اندر تو یہ تو بغیر پڑھے یہ جناب امتحان میں فرسٹ آ سکتا ہے۔ ہم ایسے الفاظ سنتے رہے بچپن میں، جب ہماری گروتھ ہو رہی تھی تو ہم ایسے الفاظ سنتے تھے۔ بعض اوقات ہمارے پیرنٹس بھی ہمیں انسپریشن دینے کے لیے بتاتے تھے کہ بھئی وہ تو دیکھو وہ کھیلتا بھی رہتا ہے لیکن وہ ہمیشہ کلاس میں فرسٹ آتا ہے، وہ تو بغیر پڑھے بھی اتنے نمبر لے لیتا۔ اچھا، اب وہ ایک ٹائٹل بننا شروع ہو جاتا ہے، ایک ذہن میں ایک ٹیگ لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ میں جینیس ہوں اور میں ٹیلنٹڈ ہوں، اور چونکہ میں جینیس اور ٹیلنٹڈ ہوں تو مجھے بغیر پڑھے بھی اگر میں کامیاب ہو سکتا ہوں تو یہ تو ایک بلٹ ان چیز ہے، تو مجھے ایفرٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے رسک لینے کی کیا ضرورت ہے کہ میں کسی ایسی چیز کا رسک لے لوں کہ اگر اس میں کہیں پہ مجھے فیلئر ہو جاتا ہے تو لوگ مجھے کہیں فیل ٹیگ کرنا شروع کر دیں تو میری تو آئیڈینٹی سفر کر جائے گی، تو میں تو وہ رسک بھی نہیں لوں گا۔ تو یہ جو کیا کہنا چاہیے، جس کو ہم ریڈ کلر گلاس کہتے ہیں، فکس مائنڈ سیٹ میں ان ازمپشن کیا بننی شروع ہو جاتی ہے؟ اگر میرے پاس یہ گلاسز ہیں، یار فیلئر تو پرماننٹ ہے، فیلئر کے تو قریب نہیں جانا چاہیے۔ نمبر 2، اگر مجھے کوئی ایسا فیڈ بیک دے رہا ہے جو میرے لیے نیگیٹو ہے تو مجھے تو وہ فیڈ بیک ایکسیپٹیبل نہیں ہے، کیونکہ یہ میری آئیڈینٹی سے میچ نہیں کرتا۔ کہ ایک آپ کی فزیکل ایج ہوتی ہے، ایک آپ کی مینٹل ایج ہوتی ہے۔ تو بہت ساری چیزوں میں تو ایسے ہوتا ہے کہ لوگ اپنی فزیکل ایج تو اٹین کر لیتے ہیں لیکن مینٹل ایج اس کے مطابق نہیں ہوتی، اور اصل انسان کی میچورٹی یہی ہے کہ اس کی فزیکل ایج جو بھی ہو، اس کی مینٹل ایج اس سے زیادہ ہونی چاہیے۔ اور یہی میں نے کہا کہ اس مینٹل ایج کی گروتھ میں جو سب سے بڑی رکاوٹ آتی ہے وہ ہم لوگ خود ہوتے ہیں، وہ ہمارے بنائے ہوئے اپنے پرسیپشنز ہوتے ہیں، ہمارے ٹائٹل ہوتے ہیں۔ جیسے میں نے کہا کہ اگر میں زندگی اس حساب سے گزاروں کہ میں اس چیز پر فوکس کرنا شروع کر دوں کہ یار مجھے کوئی رسک نہیں لینا، کیونکہ اس میں اگر فیلئر ہو گیا تو فیلئر ہونے کا مطلب ہے کہ جو میری آئیڈینٹی بنی ہوئی ہے، جو میری آئیڈینٹی ہے، جو مجھے بچپن سے کہا گیا کہ میں تو بڑا جینیس تھا اور میں تو جناب بڑا ٹیلنٹڈ تھا، تو لوگ میرے بارے میں کیا کہیں گے؟ لوگ تو ہنسیں گے میرے اوپر، وہ کہیں گے یار دیکھو اس نے تو یار دیکھو یہ بزنس میں فیل ہو گیا، یہ اس میں فیل ہو گیا۔ اس میں کہانی کیا ہے؟ ہم نے یہ چیز آبزرو کی کہ یہ جو ٹائٹل اور ٹیگز ہوتے ہیں یہ آپ کا روڈ بلاک بن جاتے ہیں۔ اب اس میں کیا ہے کہ اگر آپ گولڈ میڈلسٹ تھے، مثال مان لیجئے آپ گولڈ میڈلسٹ تھے، اب آپ کی ایک آئیڈینٹی بن گئی کہ آپ ایک ٹیلنٹڈ ہیں، آپ جینیس ہیں۔ اب آپ کا رسک لینے کا ایلیمنٹ کم ہو جائے گا، اب آپ ایکسپیریمنٹ نہیں کریں گے، کیونکہ زندگی میں جو کچھ آپ کریں گے آپ کو کہیں نہ کہیں اس کا فیڈ بیک ملے گا، اس کا کوئی فیلئر ہوگا، وہ فیلئر آپ ہی کی ہیلپ کے لیے ہوگا، لیکن آپ ڈریں گے، آپ کبھی سٹیپ آؤٹ نہیں کریں گے۔ تو آپ کے لیے اب کمفرٹیبل کیا ہوگا کہ آپ کسی ایک جگہ کے اوپر اپنی جاب کو سٹارٹ کر لیں اور وہاں پہ اب اپنی زندگی گزاریں۔ لیکن کچھ ایسے لوگ میں نے یہ دیکھا کہ یہ لوگ بیک بینچرز ہوتے تھے، ان کی گریڈ بھی سی اور ڈی گریڈ ہوتے تھے۔ اب کیا تھا؟ اب بیسیکلی وہ مینٹلی آزاد ہیں، کیونکہ ان کے اوپر کسی قسم کا ٹیگ نہیں لگا ہوا، یا لوگ ان کے بارے میں بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن نہیں کرتے۔ اب یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ایکسپیریمنٹ کرنے والے بن جاتے ہیں، دے بیکم فیئر لیس، کیونکہ انہیں اپنے کسی ٹیگ کے ساتھ، اپنی آئیڈینٹی کے ساتھ نہیں جینا۔ تو وہ کیا کریں گے؟ آپ ان کو کوئی چانس دیں گے، وہ چانس لینے کو تیار ہو جائیں گے۔ آپ ان کو کسی معاملے میں آپ کہیں گے، وہ دے آر بین بیکم دا ایکسپیریمنٹل آن ٹو دیٹ۔ ان کے لیے فیلئر کچھ نہیں ہوتا، فیلئر فیڈ بیک ہوتا ہے۔ ان کے لیے فیڈ بیک ان کی اپنی امپرومنٹ کے لیے ہوتا ہے۔ یہی شفٹ ہے ڈاکٹر ارم، یہ شفٹ ہے جو کسی بھی بندے کو کسی بھی ایک فیلئر سے یا ایک آرڈنری لیول سے ہائی لیول پر لے جاتی۔